पहले ये वीडियो देखें जी, फिर उससे बात करते हैं। जाना नहीं है, पूरी वीडियो देखनी है। मेरा भरा मैं बहुत गुस्से च आज। Assalamualaikum everyone. मेरा नाम माहिन फैसल है. I'm a British-born Pakistani living here in London, but I'm a Pakistani nevertheless. Actually, I'm a law student in the UK. However, recently हमारे ऊपर एक और टाइटल लगा दिया गया है of फॉरेन एजेंट्स. तो मेरा इलेक्शन कमीशन से ये सवाल है कि किस बेसिस पर आप ओवरसीज पाकिस्तानीज जिन्होंने अपने मुल्क से प्यार में, अपने लीडर से प्यार में, अपने मुल्क की बेहतरी के लिए पीटीआई के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म्स के थ्रू फंड्स भेजे मुल्क के लिए, तो आप कैसे कह सकते हैं कि वो फॉरेन एजेंट्स हैं, हम फॉरेनर्स हैं, हम पाकिस्तानी नहीं हैं, when we are just जी ये सुना आपने कि एक खातून है, वो कह रही है कि मैं लंदन में हूँ और हमें ये अब इन्होंने एजेंट कहना शुरू कर दिया कि हम गैर मुल्की एजेंट हैं, यानी हमारा पैसा जो है वो गैर मुल्कियों का पैसा है। दूसरी वीडियो देखें। मेरा नाम साइमा है और मैं एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी हूँ जो कि कनाडा में रहती हूँ। ये मेरा पाकिस्तानी पासपोर्ट है और ये मेरा नाइकअप है जो कि सिर्फ पाकिस्तानियों को ही दिया जाता है। मेरा मैसेज इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान मिस्टर राजा के लिए है। पहले हमें पीडीएम की तरफ से ऑटोबॉट कहा गया, फिर हमसे हमारा वोटिंग का हक छीन लिया गया और अ फॉरेन एजेंट, व्हाट्स नेक्स्ट? आप हमारे पैशन, ट्रस्ट, लव को जो हमारे कप्तान के लिए है उसको कभी कम नहीं कर सकते। हाँ, मैं हूँ फॉरेन एजेंट और इंशाल्लाह आगे भी मैं फंडिंग करती रहूंगी। उसने कहा मैं हूँ फॉरेन एजेंट, कर लो जो करना है, रोक सको तो रोक लो। हम पैसे देते थे खान को, हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तानी पासपोर्ट है, पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड है, हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान के लिए सोचते हैं, पाकिस्तान के लिए दुआएं करते हैं। हाँ, हम मुल्क से बाहर हैं लेकिन हमारा दिल पाकिस्तान के साथ धड़कता है और हम इमरान खान के साथ हैं, उसको पैसे देते थे और देते रहेंगे। रोक सको तो रोक लो। इसी तरह से एक और खातून है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम महविश अली है और मैं एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी हूँ जो कि कनाडा में मुकीम हूँ। पिछले 15 साल से मैं एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी ही हूँ। मेरा मैसेज इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान सिकंदर राजा के लिए है, जिसने कल एक बहुत ही घटिया रूलिंग दी कि पीटीआई और इमरान खान को फंडिंग फॉरेन एजेंट्स के थ्रू आती है। जी, इसने भी यही बात की जो इलेक्शन कमीशन में। ये सिकंदर राजा साहब आपकी जान को रो रहे हैं। पाकिस्तानी, ओवरसीज पाकिस्तानी, 90 लाख वो पाकिस्तानी कि जिनको आपका ये मुल्क, हमारा ये प्यारा मुल्क जो आपके हत्थे चढ़ गया हुआ है, पिछले 40 सालों में एक वसाइल नहीं ऐसे पैदा कर सके, नौकरी नहीं दे सके। और अगर ये जो बाहर चले गए लोग, 15-20 सालों से लोग बाहर रह रहे हैं और अपने मुल्क के लिए दुआएं कर रहे हैं कि या अल्लाह किसी तरीके से कोई आ जाए, कोई मोहसिन पाकिस्तान का आ जाए जो इसकी तकदीर बदल दे। तो इन्होंने इमरान खान को देखा और आज से नहीं, 12 साल पहले से, 14 साल पहले से उस शख्स को ये डोनेशन देकर ये उसकी पार्टी चलाई गई कि ये तो आपस में लड़ते रहेंगे, एक दूसरे को गिरेबान पकड़ते रहेंगे। कोई लाड़काना में घसीटेगा, कोई चोर बोलेगा, कोई जनाब उसको बोलेगा कि तू सारा मुल्क खा गया है, देंगे कुछ नहीं ये अवाम को। कोई तीसरा ही आएगा तो उसको वो हो सकता है कि हमारे मुल्क को बचा सके। तो उन्होंने तीसरे का इंतजार किया और जब वो तीसरा आया तो इन्होंने उसकी पैसों से भी मदद की कि किसी तरह से पाकिस्तान को ये इस तरह का बना दे कि जिसमें वापस हम आए, हमारे बच्चे वापस आए पाकिस्तान में और नौकरी कर सकें, कारोबार कर सकें। और इस उम्मीद के साथ इन लोगों ने पैसा देना शुरू किया और आपने सिकंदर साहब ने, सिकंदर सुल्तान साहब जो हैं, इन्होंने जनाब इन लोगों को पकड़ के फॉरेन एजेंट बना दिया। कहते हैं जी ममनुआ फंडिंग, यानी ये फॉरेन एजेंट्स हैं। वो खातून जिनके पास नेशनैलिटी है लंदन की, मतलब इंग्लैंड की, ऐसी खवातीन जिनके पास कनाडा की नेशनैलिटी है, ऐसी खवातीन, ऐसे मर्द हजरात जिनके पास अमेरिका की नेशनैलिटी है, वो है पाकिस्तानी, पाकिस्तान में पैदा हुए। वो आज तक वो टैक्स दे रहे हैं पाकिस्तान को, यानी वहां से कमाई करके कहां आती है? पाकिस्तान में। तो बेचारे कमाते वहां पे हैं, लगाते यहां पे हैं। आप तो बड़ा मुंह उठा के शहबाज शरीफ साहब ने बोल दिया था कि 32 अरब डॉलर तो हमें बाहर से ही आ जाएगा। कौन भेजेगा भाई? यही है वो लोग जिनको आप बॉट्स कहते हैं। कभी आप कहते हैं ये बॉट्स हैं, ये ऑटो बॉट्स हैं जो इमरान खान के वो पोस्ट को लाइक करते रहते हैं, टिकटॉक पे आके वो वीडियोस को बनाते रहते हैं और लाइक करते रहते हैं। कभी आप बॉट्स बना देते हो, कभी आप कहते हैं इनका वोट नहीं चाहिए हमें, और अब आप इनके पैसों को ममनुआ फंडिंग में डाल रहे हो। वो रो रहे हैं आपकी जान को। और ये ईसीपी के ऊपर अब ये मुकदमा चलना चाहिए। मैं एज ओवरसीज पाकिस्तानी मैं भी खुद ये कहता हूं कि जहां पे भी जो भी प्लेटफॉर्म है, हम सब 90 लाख पाकिस्तानी ये आवाज उठाएंगे। ये जिस तरह का फैसला किया है, जिस तरह हमारे वतन को हमसे वो काट ही दिया है, मतलब पासपोर्ट ही हमारा वर्चुअली फाड़ दिया है, लिटरली हमें जो है वो बेघर बेमुल्क कर दिया भाई। तो ये लोगों को इस वक्त गुस्सा है। जो लिस्टों में खास तौर पे जिनके नाम आ गए हैं वो खवातीन, वो बुढ़ी खवातीन यार, जिन्होंने आज से कोई 12 साल पहले वो डोनेट किया था, वो बेचारी चीख रही हैं कि मेरे पास ये देखो पासपोर्ट, मैं ड्यूल नेशनल हूं लेकिन मैं पाकिस्तानी हूं, ये मेरे पास पासपोर्ट है, मैंने पैसे भेजे थे, मेरा नाम उस लिस्ट में है। ऐसे कई लोग हैं जो अब वीडियोस बना रहे हैं, लेकिन क्या कोई देखने वाला है?
یہ سکندر سلطان راجہ صاحب جنہوں نے پتہ نہیں کس کے کہنے پہ یہ اس طرح کا فیصلہ تو دیا ہے، یعنی پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی پارٹی کے خلاف آپ کا اتنا بھدا فیصلہ کہ جس نے آپ کو ننگا کر دیا ہے. اور یہ سر اب ایسے نہیں ہوگا، اب یہ پاکستانی آپ کے خلاف جائیں گے، کیونکہ آپ نے ہمارا جو بیسک حق ہے نا، جو ہمارا بنیادی حق ہے، جو ہماری نیشنلٹی ہے، آپ نے اس کے اوپر ڈاکہ مارا ہے. آپ نے ہمیں غیر ملکی ایجنٹ قرار دیا ہے اور اس کی سزا ملے گی. میں خود اس کے اوپر پہلا نمبر میرا، میں اس کے اوپر کیس کروں گا. یہ جو ای سی پی نے اس وقت کیا ہے، یہ جو اس طرح کی دلوں کو رنج دیا ہے یہ کر کے کہ ایک تو ہم اپنا ملک چھوڑیں، اپنے پیاروں سے دور رہیں، اپنے ملک سے دور رہیں. کبھی سوچ سکتے ہو تم اپنا پیسوں کے لیے بھی وہ وطن، وہ گلیاں، وہ جہاں پر تمہارا بچپن گزرا، وہ تمہارے اساتذہ، وہ تمہارے کلاس فیلوز، وہ تمہارے بہن بھائی، وہ تمہارے ماں باپ، بیوی بچے چھوڑ کے کوئی جاتا ہے پردیس؟ کس کے لیے آتے ہیں؟ صرف اس وجہ سے کہ تم لوگ ہمیں نوکری تک نہیں دے سکے. تم پاکستان میں وہ سسٹم ہی نہیں بنا سکے جہاں پر ہم کاروبار کو آسان سمجھ کے کاروبار کر سکیں. تو ہمیں مجبوراً کوئی زمین بیچتا ہے، کوئی سونا بیچتا ہے، کوئی کچھ بیچتا ہے اور وہ ویزا لیتا ہے اور باہر آتا ہے. جانتے ہو کیوں؟ کیونکہ ایک دن سکندر سلطان صاحب ہمیں فورن ایجنٹ کہہ دیں. 32 ارب ڈالر چاہیے نا اوورسیز پاکستانیوں سے، ملے گا سر. اور اگر سلطان راجہ سلطان کے پیچھے کوئی اور کھڑا ہے نا تو وہ بھی سن لے کہ یہ نہیں ہوگا، ایسے نہیں ہوگا. کپتان کو اگر ایسے نیچے لگانا چاہو گے تو نہیں لگانے دیں گے. پاکستان کی 22 کروڑ عوام ہے، اس طرح کا کھلواڑ نہیں کرنے دیں گے. کوئی اور طریقہ ہوتا، اس نے کوئی کسی کو قتل کیا ہوتا، اس نے کسی کا کوئی حق مارا ہوتا، اس کی کوئی لندن میں جائیدادیں ہوتی اور نواز شریف کی طرح اس کے کوئی بیٹوں کی جائیدادیں ہوتی تو ہم کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے، صحیح کہہ رہا ہے، وہ شاید پیسہ لے کے تو اس نے جائیدادیں بنا لی ہیں. اس شخص کی کچھ بھی باہر نہیں ہے یار، ماں سوائے پاکستان میں ایک گھر کے. اور ایسے شخص کے اوپر آپ، یعنی ہم لوگوں نے 20 سال 25 سال کی اس کی محنت اور ہمارا جو انتظار، جو 20 سال ہم نے انتظار کیا ایک ایسے انسان کا کہ ایک انسان آئے گا جو ان سب سے باہر ہوگا، ان سب سے الگ ہوگا، جو ان کے ساتھ مرج نہیں ہو جائے گا، جو ان کے ساتھ مل نہیں بیٹھے گا، جو دوسروں کی طرح نہیں ہو جائے گا. ایک طرف ساری پارٹیز ہیں، آج ایک طرف وہ کھڑا ہے اکیلا. تو یہ سب سے بڑی نشانی ہے کہ وہ صحیح ہے، وہ حق پہ ہے، اور آپ لوگ اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اس کی پارٹی کو ختم کرنا چاہتے ہیں. نہیں کرنے دیں گے سر، نہیں کرنے دیں گے. سلطان صاحب اور پی ڈی ایم کی تمام جماعتیں یہ بات کان کھول کر سن لیں. بچہ اس وقت جانتا ہے کہ اس فیصلے کے جو فیصلہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ جو بھدا سا فیصلہ اور یہ گندا ترین فیصلہ کہ جہاں پہ اپنے ملک کو، ہمارے پاکستانی ہیں ان کو آپ غیر ملکی ایجنٹ قرار دیں، اس سے گھٹیا فیصلہ، اس سے گھٹیا ریسرچ کسی ادارے کی ہو سکتی ہے؟ تو آپ لوگوں نے ہمیشہ اداروں کا استعمال کیا، آپ نے پولیس کا استعمال کیا ہمیشہ، آپ نے رینجر کا استعمال کیا ہمیشہ، آپ نے واپڈا سے لے کے نادرا سے لے کے ہر ایک ادارے کو ہمیشہ استعمال کر کے پاکستان کے قوم کو بدھو بنایا ہے. اور اس بار بھی الیکشن کمیشن کو استعمال کر کے یہ بنانا چاہتے ہیں. میں سپریم کورٹ سے گزارش کرتا ہوں کہ جج صاحب 90 لاکھ پاکستانیوں کی عزت یہ نیلام کر رہے ہیں، یہ ہمیں غیر ملکی ایجنٹ قرار دے رہے ہیں، خاص طور پر ان لوگوں کو جنہوں نے عمران خان کو ڈونیشن دیا تھا اور وہ کہہ رہے ہیں کہ دیں گے اور دیتے رہیں گے، دیا تھا دیتے رہیں گے، کر لو جو کرنا ہے. اور یہاں پہ تو ثناءاللہ صاحب تو بیٹھے ہی اس لیے ہیں کہ جناب جو بولے اس کا شناختی کارڈ کینسل کر دو، اس کا پاسپورٹ کا. باپ کا ملک ہے نا، اصل میں باپ کا ملک ہے ان کا، ہمارا تو ملک ہی نہیں ہے، ہم تو ہیں ہی نہیں اس ملک کے، ان کے باپ کا ملک ہے. میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ یہ ویڈیو بھی شیئر کیجئے اور اپنی آواز اٹھائیں. آپ کے گھر والے، آپ کے پیارے جو آپ کو سالوں سے چھوڑ کے باہر پردیس میں رہے، آج آپ کے اوپر بات آئی ہے. اور یہ غیر ملکی ایجنٹ یہ بہت بڑا لفظ ہے. سکندر راجہ سلطان صاحب، آپ ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے تنخواہیں لیتے رہے اور ریٹائرمنٹ کے مزے بھی آپ نے انہی پیسوں سے کر رہے ہیں، اور اس میں کہیں نہ کہیں ہم اوورسیز پاکستانیوں کا پیسہ شامل ہے جو پیسے آپ تنخواہ کے طور پہ لیتے ہو. یہ ویڈیو پلیز ضرور شیئر کیجیے گا اور اپنی بھی آواز اٹھائیں. ہمیں ان کو سبق سکھانا ہے. انہوں نے ہمارے ملک کو یرغمال بنا لیا ہوا ہے. ہم ان کو دکھائیں گے کہ پاکستانی اپنا حق لینا جانتے ہیں. پاکستان زندہ باد.